अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम गौहर सियाल है। इस वक्त हम मौजूद हैं अडियाला जेल के बाहर और अडियाला जेल से बड़ी ताज़ा तरीन आपसे डेवलपमेंट शेयर करनी है। एक तो अलीमा खान साहबा इस वक्त इमरान खान से अहम तरीन मुलाकात करने के लिए अडियाला जेल के अंदर रवाना हो चुके हैं। उनके साथ उनकी दीगर बहनें भी इमरान खान साहब से मिलने के लिए अडियाला जेल के अंदर रवाना हो चुकी हैं। अडियाला जेल के हवाले से आज इमरान खान का अहम तरीन एक तो मुकदमा है जिसके हवाले से आज फैसला आना है और वो फैसला किसी भी अभी आ सकता है, थोड़ी देर तक आ सकता है, रात गए तक आ सकता है। फैसला जो है वो आज मुतवक्के तौर पे सुनाया जाएगा। तीसरी बड़ी आप खबर आपके साथ शेयर करते चले कि अडियाला जेल में आज एक बहुत बड़े इस्तीफे की कॉल आने वाली है और वो है अली अमीन गंडापुर की। अली अमीन गंडापुर क्योंकि रात गए तक फिर उन्होंने एक 10 मिनट की वीडियो स्टेटमेंट अलीमा खान के खिलाफ वो चार्जशीट वो सामने कर दिया है और आज अलीमा खान साहबा वो बातें सारी जो अली अमीन गंडापुर है उनसे जो बातें उन्होंने की हैं वो आज इमरान खान साहब तक पहुंचाएंगी और इमरान खान साहब अपना मौक़िफ़ का इजहार करेंगे। और मुतवक्के तौर पे ये खबरें इस वक्त अडियाला जेल के बाहर गर्दिश कर रही हैं और हमारे ये जराए बात कंफर्म कर रहे हैं कि आज अली अमीन गंडापुर का इस्तीफा जो है वो इमरान खान साहब तलब कर लेंगे। इस वक्त जो है अडियाला की सूरत हाल ये है कि इमरान खान का अहम केस तोशाखाना 2 की केस की समाअत इस वक्त शुरू हो चुकी है। जज साहबान इस वक्त पहुंच चुके हैं। इमरान खान के केस की समाअत शुरू होते ही वकील सलमान सफदर और इसके साथ दीगर कौंसल जो है इमरान खान के इस केस के हवाले से वो जो है अडियाला के अंदर जेल के अंदर मौजूद हैं। इनकी बहनें अलीमा खान, डॉक्टर उज़मा और नौरीन खान न्याजी साहबा भी इस वक्त अडियाला जेल के अंदर मौजूद हैं। हमने गुफ्तगू करने के लिए जो है अलीमा खान साहबा से उनसे राब्ता करने के लिए या उनसे गुफ्तगू करने के लिए जो हमारे जराए ने कंफर्म किया था कि अली अमीन गंडापुर जो है उन्होंने जो बातें रात गए तक अचानक उन्होंने एक वीडियो स्टेटमेंट दी। पहली बात ये देखें ना कि अली अमीन गंडापुर साहब ने बात की क्या है। अली अमीन गंडापुर ने कहा है कि जी वो मुनाफिक बंदा होता है, वो कमबख्त होता है, वो वफादार नहीं होता कि जो किसी की शिकायतें लगाए। तो मैं ऐसा इंसान नहीं हूं। भाई आप एक तरफ तो कह रहे हैं कि आप जो वो वफादार जो शख्स होता है या जो घटिया शख्स होता है किसी की शिकायतें लगाता है जाके, मैं ऐसा बंदा नहीं हूं। तो फिर आपने तो पूरी चार्जशीट जो है वो वीडियो जो है जिसमें बताया कि मैंने इमरान खान साहब को ये भी बताया, ये भी बताया, ये भी बताया, तो वो तो सारी स्टेटमेंट्स ही आपकी अलीमा खान के खिलाफ हैं। बेसिकली अलीमा खान साहबा के हवाले से इमरान खान साहब ने एक तरफ तो मौक़िफ़ वाज़े कर चुके हैं कि अलीमा खान साहबा को सियासत से दूर रहना चाहिए और वो कोशिश भी करती हैं कि वो दूर रहे। लेकिन जब बाहर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत जो कंप्रोमाइज ले बेगैरत किस्म के लोग जो हैं वो इमरान खान को धोखा दे रहे हैं, तो उसके ऊपर फिर अलीमा खान साहबा, खासकर इमरान खान की जो बहनें हैं वो फिर गौर फिक्र करती हैं। फिर वो क्योंकि भाई है उसके लिए वो लड़ती हैं और बाहर जो हालात होते हैं वो भी खान साहब तक पहुंचाते हैं और खान साहब को असल इंफॉर्मेशन बताई जाती है। एक चीज तो ये है। दूसरी एक खबर की बड़ी तस्दीक हो चुकी है कि इमरान खान साहब को और बुशरा बीबी को अडियाला जेल से निकालकर कासिम मार्केट रावलपिंडी में मुंतकिल किया जाना है और ये भी गंडापुर करवाना चाह रहा था ताकि इमरान खान साहब को मैं इतने में खुश कर सकूं। ये बात तो अभी वाजे हो चुकी है। वो कह रहे थे कि जी देखें अब खान साहब का जो एतमाद है वो उठने लगा कि मैं बाहर कुछ नहीं कर सका, तो मेरे लिए आप इतना कर दें कि खान साहब और बुशरा बीबी को निकाल के कासिम मार्केट में शिफ्ट कर दे ताकि इमरान खान को हौसला हो जाएगा कि मैं देखें आपकी रिहाई के लिए बहुत काम कर रहा हूं। ये असल कहानी थी इस सारी स्टोरी के पीछे। दूसरी मैं जो बात मुद्दे की बात मैं बताता चलूं कि जो अडियाला जेल के इस वक्त माहौल बना हुआ है वो यही है कि बाहर पुलिस है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की बड़ी तादाद मौजूद है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला की एक बड़ी तादाद मौजूद है। लेकिन यहां पे आज जो बड़ी खबर आएगी वो ये आएगी कि क्या अलीमा खान साहबा को इमरान खान साहब क्या कहते हैं। थोड़ी देर तक या जैसे ही अलीमा खान साहब बाहर आएंगे आप तक वो वीडियो भी लाजमी आप तक दिखाएंगे, उनसे गुफ्तगू करेंगे कि इमरान खान साहब ने क्या मौक़िफ़ इख्तियार किया है, क्या आप आइंदा जो है वो सियासी गुफ्तगू करेंगी या नहीं करेंगी, या फिर बड़ी उम्मीद है बहुत बड़ा एक आप समझे कि खबर आ सकती है और वो किसी टाइम भी आ सकती है। थोड़ी देर बाद ये जब मैं आपके साथ बात कर रहा हूं इसके बाद भी ये वीडियो आ सकती है। बहरहाल कि इमरान खान साहब के फैसले के बाद जो है वो अली अमीन गंडापुर जो है वो वजीर आला शिप से अब हटा दिए गए हैं। जिस तरीके से चार्जशीट रात को किया अली अमीन गंडापुर ने वो सेम एज इट लग रहा था जैसे शेर अफजल मरवत की जो नक्श कदम पे चलते हुए सेम उसी तरह। पहले शेर अफजल मरवत ने भी फैमिली पे अटैक किया, बुशरा बीबी पे अटैक किया, फिर अलीमा खान पे अटैक किया, फिर दूसरे दीगर बहनों के ऊपर अटैक किया, फिर अलीमा खान के बच्चों के ऊपर अटैक किया
اور اس طریقے سے پھر پاکستان تحریک انصاف نے اس کا پتہ صاف کیا اور کہا کہ آپ ذرا سائڈ پہ ہو جائیں، اور اس کے بعد آپ نے اس کی مقبولیت کا بھی دیکھ لیا ہوگا کہ لوگ اب اس سے دور ہو چکے ہیں۔ اسی طریقے سے میں آپ کو علی امین گنڈاپور کی بھی سیم مجھے لائن نظر آ رہی ہے کہ علی امین گنڈاپور نے بھی علیمہ خان کے اوپر سیدھی سیدھی باتیں کی ہیں، اور انہوں نے کہا کہ پاکستان کے مختلف اداروں کے ساتھ یہ رابطے میں ہے، اور جس کی وجہ سے آپ کی جو رہائی ہے وہ جو ہے اس میں رکاوٹ آ چکی ہیں، اور یہ خود پارٹی کی چیئرمین بننا چاہتی ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے الزام عائد کیا تھا، دیکھیں جی جو 9 مئی کے کیسز ہیں اس میں اس کے بچوں کی ضمانتیں ہو چکے ہیں، یہ خود ضمانتوں پہ پھیر رہی ہے، اور یہ ہو چکا ہے وہ ہو چکا ہے، اور کئی مقدمات میں یہ بری ہو چکی ہے، اور کئی جگہوں کے ایسے سٹیٹمنٹ دیتی ہے۔ ایک طرف تو علی امین گنڈاپور یہ فرما رہے ہیں کہ آپ جو ہے کسی ادارے سے رابطے میں ہیں، اور پھر علیمہ خان صاحبہ کو کہتے ہیں کہ آپ ہی جو ہے وہ مطلب کہ آپ عمران خان کی رہائی نہیں چاہتی۔ جو بندہ ادارے کے ساتھ اٹیچ ہے تو وہ رہائی کے ضرور کہے گا، لیکن کل علیمہ خان صاحبہ نے واضح موقف اختیار کیا، اور آج بھی انہوں نے واضح موقف اختیار کیا کہ میں پارٹی کی چیئرمین نہیں بننا چاہتی، نہ ہی میری ویشت ہے اور نہ میں کبھی بنوں گی، لیکن میرا بھائی ہے، میں اس کے لیے جہاں تک بھی مجھے فائٹ کرنی پڑی میں فائٹ کروں گی۔ تو یہ صورتحال ہے علیمہ خان کی جانب سے۔ اب گنڈاپور کی بات اگر کی جائے تو گنڈاپور نے جس طریقے سے عمران خان صاحب کو ورکر کے ساتھ 2 نہیں 3 نہیں 4 مرتبہ میں آپ کو گنوا سکتا ہوں کہ علی امین گنڈاپور نے پاکستان تحریک انصاف کے ورکر کو دھوکہ دیا ہے، عمران خان کو دھوکہ دیا، اور کئی مرتبہ، یہ 4 مرتبہ تو بہت چھوٹی بات میں نے کی ہے، کئی مرتبہ گنوا سکتا ہوں۔ ایک علی امین گنڈاپور جب 24 اکتوبر کو یہاں پہ غالباً 2 اکتوبر تھی یا 24 اکتوبر، معاف کیجیے گا، تو پہلی دفعہ جب گنڈاپور قافلہ لے کر اسلام آباد پہنچا تھا، اور پھر وہ رستے سے ہوتے ہوا بھاگا، جو ہے کے پی ہاؤس میں چھپا، اور پھر وہاں سے وہ بھاگ گیا تھا، وہ ایک مرتبہ دھوکہ دیا، پھر دوسری مرتبہ دھوکہ دیا جب بشرا بی بی اور علی امین گنڈاپور جو ہیں وہ ڈی چوک پہنچے، تو گنڈاپور گاڑی بالکل آگے لے کے نہیں جانا چاہتے تھے، ڈی چوک سے تقریباً 3 کلومیٹر دور وہ کھڑے ہو گئے تھے، اور وہ آگے گاڑی لے کر نہیں جانا چاہتے تھے۔ کارکنان نے ان کی گاڑی کے اوپر جو ہے وہ نعرے بازی کی، مکے بھی مارے تھے، میں بھی وہاں پہ موجود تھا، اور گنڈاپور جو ہے وہ باہر نہیں آ رہے تھے، لانتے ڈال رہے تھے لوگ، لیکن یہ باہر نہیں آ رہا تھا۔ وہی ہوا کہ جس طریقے سے یہ ڈر کے کھڑا تھا تھوڑی دیر تک وہاں پہ جو ڈی چوک میں ہوا، سانیہ 26 نومبر کے بعد وہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو جو ہے وہ سرعام گولیاں ماری گئیں، اور گنڈاپور وہاں سے فرار ہو کر بھی جس طریقے سے فرار ہوا وہ بھی آپ کو کہانی کا پتہ ہے۔ پھر خان صاحب نے کہا کہ جو بجٹ پاس کیا جانا وہ میری مشاورت سے کیا جائے گا۔ گنڈاپور نے ان کو پلے ہی نہیں باندھا، کہیں سے پوچھا بھی نہیں ہے کہ نہیں جناب میں تو آپ کی کوئی بات سنوں گا، انہوں نے وہ بجٹ بھی پاس کر دیا۔ چوتھی بات یہ ہے کہ گنڈاپور کو کہا گیا کہ آپ افغانستان جائیں، انہوں نے کہا میرے پاس پاسپورٹ نہیں ہے۔ 5واں انہوں نے جو پاکستان تحریک انصاف کا حال ہی میں جلسہ کیا ہے، انہوں نے ایک ایسی جگہ پہ گندگی کے بدبودار تفن جہاں پہ پھیل رہا تھا وہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کی کرسیاں لگا کر لوگوں کو مٹی میں کھڑا کر کے ایک گندا نظام ماحول جو تھا وہ وہاں پہ دیکھا گیا، نظم جو انتظامی امور تھے بالکل فلاپ تھے۔ وہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کی اوقات دکھا دی کہ بھائی آپ گندگی پہ کھڑے ہونے والے، آپ گند ہیں، اور گندگی پہ اوپر کھڑے رہنا آپ کے لیے جو ہے یہ جو ہے ہم انتظامات کیے۔ تو یہ وہ صورتحال ہے۔ اب پھر فیملی کے اوپر اٹیک آ چکا ہے۔ گنڈاپور جو ہے وہ کئی مرتبہ جو ہے عمران خان کے بلاوے کے بعد بھی نہیں آتے، اور کئی پریس کانفرنسز میں کئی ایسی جگہوں پہ عمران خان کی جو ہے وہ بات ہی نہیں کرتے، کئی ایسی جگہوں کے اوپر عمران خان کی بات بالکل نہیں کرتے، کانفرنسز ہوں، میڈیا ٹاکس ہوں، عمران خان کا نام ہی نہیں لیتے، اگر لیتے بھی ہیں تو آئیں بائیں شائیں کر کے نام لے کر آگے نکل جاتے ہیں۔ تو آج بڑا اہم دن ہے، اس کا ایک تو فیصلہ آنا ہے، عمران خان کی بہنیں بھی اندر موجود ہیں، تو شخانہ 2 کا فیصلہ آ جائے گا، وہ بھی فیصلہ ہم دکھائیں گے کہ فیصلہ عمران خان کے حق میں آتا ہے یا عمران خان کے خلاف آتا ہے تو پھر کیا ہوگا، اگر حق میں آتا ہے تو پھر کیا ہوگا، وہ صورتحال بھی آپ کو بتاتا ہوں۔ چلوں اگر حق میں آتا ہے عمران خان کے فیصلے پہ تو پھر عمران خان صاحب کو رہائی مل جانی چاہیے۔ عمران خان کے اوپر کوئی اور مقدمہ نہیں ہے، صرف القادر ہے، اور القادر کا جو ہے وہ 16 اکتوبر تک وہ اس کیس کی سماعت جو ہے وہ مختص کر دی گئی تھی، اور پھر اگر سزا ہوتی ہے تو اس کیس کو جو ہے وہ ہائی کورٹ اسلام آباد میں لایا جائے گا، اور اس کیس کا جو ہے وہ تیا پاچا نکل جائے گا۔ دوسری جو بات ہے عمران خان کو منتقل کیے جانے کے حوالے سے، آج عمران خان صاحب کو بتایا جائے گا کہ آپ کو جو ہے وہ یہاں سے منتقل کیا جانا ہے۔ آج عمران خان صاحب کیا اس آفر کو ٹھکراتے ہیں یا ایکسپٹ کرتے ہیں، تو وہ بھی بات اب ظاہر ہو جائے گی۔ لگتا یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو پتہ چل گیا ہے کہ گنڈاپور کی اوقات یہی ہے، وہ اب اپنی وزارت اعلیٰ بچانے کے لیے جو ہے وہ موجودہ جو ہے مقتدر حلقوں سے جو ہے وہ میری مفلسی کی بجائے جو ہے مجھے اس جیل سے نکال کر کسی اور جگہ پہ لے جا کر اتنا کہے گا کہ دیکھیں میں یہاں سے نکال کے
यहाँ तक ले आया हूं तो आगे भी मैं कर रहा हूं, तो ये वो, तो यहाँ तक वो मतलब ये बात मुझे नजर आ रही है। बहरहाल जो बात है असल वो यही है कि अलीमा खान साहब डट गई हैं, वो एक एक बात अब जाके बताती हैं कि बाहर पार्टी के जो रहनुमा है वो क्या कर रहे हैं। 2 मिनट के लिए आते हैं, हाजिरी लगाते हैं, भाग जाते हैं। कोई भी अलीमा खान के साथ टिकता नहीं है। अगर बातें कर इनसे सुन ले तो टीवी के ऊपर, ड्रामों के ऊपर, रोड के ऊपर, जलसों के अंदर वो अपनी माँ बहन को भी कस्में उठाकर भी कह रहे होते हैं कि हम हलफ भी दे रहे होते हैं, कुरान को भी हाथ में रखा होता है, और ये कह रहे होते हैं कि हम इमरान खान के वफादार खिलाड़ी हैं। भाई आप आते हैं, हाजिरी लगाते हैं, सिर्फ 2 से 4 मिनट की हाजिरी होती है। कई कैंडिडेट ऐसे मैंने देखे हैं जो जलसों में हलफ देते हैं, जो कुरानों पे हलफ देते हैं, लेकिन जैसे ही वो अडियाला के बाहर आते हैं 2 से 4 मिनट वहां से नारे, तस्वीर, फोटो, टिकटॉक बनाई और वहां से वो चले जाते हैं। तो अलीमा खान साहबा को एक एक जो है वो जो पार्लियामेंटेरियंस हैं या मेंबरान हैं, तो उनकी एक एक रिकॉर्ड जो है वो अलीमा खान साहबा बनाती हैं, या जब भी जाता है फिर इमरान खान साहब को बताता है। इमरान खान साहब भी डायरी अंदर नोट कर रहे हैं, वो बाहर आएंगे तो डेफिनेट हिसाब तो लेंगे कि किससे क्या हुआ। और फिर अली अमीन गंडापुर के ऊपर बहुत ज्यादा अब इल्जाम करप्शन के हवाले से भी आ चुके हैं। करप्शन के हवाले से भी उनके ऊपर काफी ज्यादा जो है वो तनकीद की जा रही है कि केपीके के अंदर करप्शन है। और फिर आपने कल देखा भी है तो 2 इस्तीफे भी आ चुके हैं, तो इस्तीफों की लाइन भी लंबी हो सकती है, इस्तीफे और भी आ सकते हैं। इससे पहले के ज्यादा इस्तीफे हैं। अली अमीन गंडापुर खुद भी मेरे ख्याल में अगर कोई ऐसा बयान आ जाता है इमरान खान का तो अली अमीन गंडापुर खुद ही जो है वो इस्तीफा दे देंगे। तो ये थी बड़ी अहम डेवलपमेंट जो मैंने आपसे बराह रास्त अडियाला से आप तक पहुंचाई हैं। तो जैसे ही कोई बड़ी खबर आती है अडियाला से, अलीमा खान आती हैं, फैसला आता है, अली अमीन गंडापुर के जो है इस्तीफे का फैसला किया जाता है, तो वो भी आप तक लाजमी पहुंचाते हैं। इसी के साथ इजाजत दें, अल्लाह हाफिज।